बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तरफ देखो, आज हम तहारत का बयान करेंगे। तहारत किस चीज़ का? तहारत कहते हैं पाकी, पाकी हासिल करना। क्या हासिल करना? हाँ, पाक साफ रहना, नमाज के लिए, इबादत के लिए। तो देखो कुरान के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुतत्वहिरीन, कि अल्लाह तबारक व तआला खूब तौबा करने वालों को और अच्छी तरह पाकी हासिल करने वालों को दोस्त रखता है। जो बंदा बहुत ज़्यादा तौबा करता रहता है, अल्लाह पाक उसको अपना दोस्त बनाते हैं। और जो बंदा खूब पाकी हासिल करते हैं, पाक साफ रहते हैं, नापाक नहीं रहता, तो अल्लाह पाक ऐसे बंदे को भी दोस्त रखता है। और नमाज के लिए तो बहुत ज़रूरी है। देखो हदीस क्या है कि जन्नत की चाबी क्या है? नमाज है। और नमाज की चाबी क्या है? वुज़ू, यानी तहारत है, कि वुज़ू के बगैर, तहारत के बगैर नमाज नहीं होती। इसी तरह दूसरा हदीस क्या है कि कोई नमाज बगैर पाकी की कबूल नहीं होता। समझ आ रही है? तो पाकी हासिल करना यानी वुज़ू करना। समझ आ रही है? तो अब हम वुज़ू का तरीका आपको बताएंगे। अब मेरी तरफ देखो, वुज़ू करने का तरीका ये है कि पाक साफ बर्तन में पानी लेकर पाक साफ जगह पर बैठे। पानी भी साफ हो, जिस बर्तन के अंदर पानी उठाया है वो बर्तन भी साफ हो, और जिस जगह पर आप बैठे वो थोड़ी सी ऊंची हो और पाक साफ हो। ऊंची इसलिए ताकि आपको छींटे आपके कपड़ों पे न पड़े। समझ आ रही है? अच्छा, दूसरा काम क्या करना है? किबले की तरफ मुंह करके। समझ आ रही है? अगर ये मुमकिन हो तो ठीक है, अगर मुमकिन ना हो तो फिर कोई हरज नहीं है। कोशिश करनी चाहिए कि किबले की तरफ मुंह भी हो। समझ आ रही है? इसके बाद आस्तीनों को कहनियों तक चढ़ाएं। दब दिए तो औरस हो, सही शो। तो इसके बाद सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। क्या पढ़े? हाँ, 3 मरतबा कलाइयों तक हाथ धो ले। यहाँ तक देखो, ये कलाई है, ये यहाँ तक 3 मरतबा हाथ धो ले। अच्छा, वुज़ू के दरमियान बार बार वो दुआ पढ़े जो आप लोगों को सिखाई थी, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली ज़म्बी ववस्सिअली। शाबाशी, ये दुआ मुसलसल वुज़ू के दौरान पढ़ना है। समझ आ रही है? इससे अल्लाह पाक गुनाह माफ़ कर देंगे, अल्लाह पाक घर के अंदर वसअत अता फरमा देंगे, और खूब रिज़्क़ में अल्लाह पाक बरकत दे देंगे। और साथ साथ अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतत्वहिरीन, ये दुआ भी पढ़ते रहना चाहिए। समझ आ रही? अच्छा, यहाँ तक आपने हाथ धो लिया। मेरी तरफ देखो, यहाँ तक क्या किया? हाथ 3 दफ़ा धो लिया। इसके बाद क्या करना है? इसके बाद मिसवाक करना है। क्या करना है? मिसवाक करना है। तो मिसवाक जो है वो उसके करने का तरीका यह है कि सबसे पहले ऊपर के दांतों पर पहले दाएं तरफ से फिर बाएं तरफ से मिसवाक फेरी जाए। पहले दाएं तरफ से फिर बाएं तरफ से, ऊपर से, ठीक है। फिर इसी तरह नीचे के दांतों पर दाएं तरफ से और बाएं तरफ से, ठीक है। अगर मिसवाक ना हो तो फिर क्या करोगे? फिर ये शहादत की उंगली है, ये शहादत की उंगली, फिर इससे मुंह साफ करो। पहले दाएं तरफ फिर बाएं तरफ, ऊपर, इसी तरह नीचे भी सबसे पहले दाएं तरफ फिर बाएं तरफ। अच्छा, इधर देखो, इसके बाद क्या करना है? इसके बाद 3 मरतबा नाक में पानी डालना है। किसमें? ये सीधे हाथ से पानी लेकर नाक के करीब चढ़ाना है, नाक के करीब करके उसको चढ़ाओ, और बाएं हाथ की छोटी उंगली इससे नाक को साफ करना है। समझ आ गई? फिर क्या करना है? इसके बाद मुंह को धोना है। क्या? चेहरा, पेशानी के बाल से टोड़ी की नीचे तक, एक कान के लौ से दूसरे कान के लौ तक, ये पूरा हिस्सा धोना है। एक बाल की बराबर भी जगह खुश्क रह गई तो वुज़ू नहीं होगा। खबर है? मैंने पूछा है ना? 3 मरतबा चेहरा धोना है। अच्छा, पानी, चेहरा धोते वक्त मेरे तरफ देखो, चेहरा धोते वक्त चेहरे पर जोर जोर से पानी नहीं मारना। आपके साथ दूसरा बंदा बैठा होगा, वो सारा जो है पानी उसके ऊपर भी गिरेगा, ये सही नहीं। आराम से नरम तरीके से चेहरे पर पानी डालो। अच्छा, फिर क्या करना है? इसके बाद हाथ धोने हैं। हाथ
یہ چلو ہے نا چلو، اس میں پانی بھر دو، یوں ایسے اپنے یہ کلائی جو ہے اس کے اوپر ڈیل دو، پھر اس کے بعد خوب ہاتھ سے اس کو رگڑ لو، مل لو، پھر دوسری دفعہ، پھر تیسری دفعہ ایک ہاتھ، پھر تیسری دفعہ دوسری دفعہ، یہ دوسرا ہاتھ جو ہے 3 مرتبہ یہ دھونا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، اس کے بعد جو ہے کیا کرنا ہے؟ مسح کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ سر کے چوتھائی حصے کا مسح کرنا فرض ہے۔ یوں بس ہاتھ گیلا کیا، سر کے اوپر رکھ دیا، یہ فرض ادا ہو گیا، لیکن سنت ادا نہیں ہوا۔ سنت کے لیے کیا ہے؟ دونوں ہاتھوں سے مسح کرنا ہے، دونوں ہاتھوں سے مسح کرنا۔ یہاں سر کے جو بال ہے پیشانی کے، اس پر جو ہے وہ 3 انگلیاں رکھو اور نیچے کی طرف پیچھے کی طرف لے جاؤ، پھر پیچھے کی طرف سے ہتھیلی رکھ کر پھر بائیں کی طرف کھینچ لو۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اسی طرح کانوں کا جو ہے مسح کر لو۔ گلے کا مسح نہیں کرنا ہے، گلے کا مسح گردن کا ہوتا ہے، گلے کا نہیں ہوتا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اسی طرح پھر جو ہے پاؤں دھونا ہے 3 مرتبہ، دایاں پاؤں 3 مرتبہ، بایاں پاؤں 1 مرتبہ دھو لو، پھر خوب مل لو، خوب اچھی طرح مل لو، اور انگلیوں کے درمیان خلال کرو اس طرح۔ یہ ایک جو پاؤں کی انگلیاں ہیں نا، اس کے اندر کبھی کبھی گند جمع ہو جاتا ہے، تو اگر آپ اس کو یوں صاف کرو گے، اس کے اندر خلال کرو گے، تو اس میں گند نہیں رہے گا اور پانی پہنچ جائے گا۔ سمجھ آ گئی؟ اچھا، اگر آپ نے گھڑی پہنی ہے تو گھڑی اتار دو، اگر آپ نے انگوٹھا پہنا ہے تو انگوٹھا اتار لو، اگر اتارنا نہیں ہے تو ہلاؤ، ورنہ نیچے پانی وہ نہیں جائے گا، خشک رہے گا، تو اس کی وجہ سے پھر وضو نہیں ہوگا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اسی طرح عورتیں چوڑیاں پہنتی ہے، تو چوڑیوں کی نیچے اگر جگہ خشک رہ گئی تو ان کا وضو نہیں ہوگا۔ ان تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ جس کا وضو شاندار، اس کی نماز شاندار ہوگی۔ جس کی وضو کے اندر کمی ہوگی نا، تو پھر نماز کے اندر بھی کمی ہوگی۔ نماز کا جو ہے یہ پوری وضو کا طریقہ آپ کو بتایا۔ پھر اس وضو کے اندر کچھ چیزیں فرض ہیں، کچھ چیزیں واجب ہے، کچھ چیزیں سنت ہے، کچھ چیزیں مستحب ہے، وہ پھر میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اب صرف آج طہارت کا مقام بتا دیا کہ طہارت کتنا جو ہے ضروری ہے، اور پھر طہارت وضو کو کہتے ہیں، تو وضو کرنے کا طریقہ سارا کا سارا آپ کو بتا دیا۔ سمجھ آ رہی؟ اچھا، اسی طرح جو ہے یہ جو آنکھیں ہیں نا، آنکھیں، اس کا جو کونا ہے، کونا، اس میں بھی جو ہے کبھی کبھی گند جمع ہو جاتا ہے، پشتو میں اس کو چیخا کہتے ہیں وہ جمع ہو جاتا ہے ادھر، وہ سخت ہو جاتا ہے، اس کے نیچے پانی نہیں جاتا، تو اس کو بھی یوں صاف کرنا ہے، اس طرف سے بھی اس طرف سے بھی، اس کو اچھی طرح صاف کر لو، اور اس کے نیچے پانی پہنچ۔ سمجھ آ گئی؟ ہاں، تو یہ وضو کا جو ہے طریقہ آپ کو بتا دیا۔